अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन। आज की इस वीडियो में हम हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और एक ईसाई औरत का वाक़या बयान करेंगे कि जब एक ईसाई औरत हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर आशिक हो गई। एक मर्तबा का वाक़या है। एक जगह से हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का गुज़र हुआ। वहाँ एक मजमुआ इकट्ठा था। हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, ये ऊँट मुझे बहुत पसंद है, मैं इसे खरीदना चाहता हूँ। तो मजमुए में से एक शख्स ने हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ऊँट फरोख्त कर दिया। लेकिन हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरे पास ऊँट की रकम नहीं है, मैं इसे लेकर आता हूँ। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऊँट को वहाँ से लेकर चले गए। और फिर लोगों में से एक शख्स ने कहा, क्या तुमने इसका पता पूछा है? तो मजमुए में से एक शख्स ने कहा, मैं तो इस शख्स के हुस्न जमाल को देखकर हैरान रह गया। वह क्या हुस्न था, क्या जमाल था। ऐसा लगता था कि जैसे कि 14वीं का चांद कपड़े पहनकर जमीन पर उतर आया हो। दूसरे ने कहा, मैं तो इसकी नूरानी आँखों में खो गया। किस कदर बड़ी बड़ी खूबसूरत सुरमई आँखें थी। तीसरे ने कहा, जब वो बात करते तो वकार छा जाता, मुस्कुराते तो नूर छा जाता। बड़े बड़े उलमा भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कलाम को सुनकर दंग रह जाते। फिर उस शख्स ने कहा, वो शख्स तुम सबको बेवकूफ़ बनाकर ऊँट लेकर चला गया है और तुमने उसकी कोई चीज़ अपने पास गिरवी नहीं रखी। वो तुम सबको बेवकूफ़ बनाकर तुमसे ऊँट लेकर चला गया है। अगर वो तुम्हारे पैसे वापस लौटाने नहीं आया तो तुम्हारा बहुत ज़्यादा नुकसान हो जाएगा। तो मजमुए में से खड़ी एक ईसाई औरत ने कहा, ये सब तुम लोग क्या कह रहे हो? तुम इनके बारे में ऐसी बात कैसे कर सकते हो? अगर वो रकम अदा नहीं करेंगे तो मैं इस ऊँट की रकम खुद अदा कर दूंगी। मैं इसकी जिम्मेदारी लेती हूँ। वो शख्स बेहद खूबसूरत थे। मैंने जब उन्हें नज़र उठाकर देखा तो देखते ही रह गई। इनका वकार इस कदर था कि जब बोलते तो वकार छा जाता। किस कदर बुलंद अखलाक वाले थे। मुझे यकीन है ये बेईमानी नहीं करेंगे और ऊँट की रकम अदा करने के लिए वो वापस ज़रूर आएंगे। जिस शख्स को अल्लाह ताला ने इस कदर वकार अता फरमाया हो वो बेईमानी नहीं कर सकते और वो ऊँट की रकम अदा करने के लिए वापस ज़रूर आएंगे और ऊँट की रकम अदा ज़रूर करेंगे। इस औरत का कहना ही था कि हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा मजमुए की तरफ आए और ये खजूरें हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हदिये के तौर पर आपके लिए भेजी है, ऐसा कहा। और ये रही ऊँट की रकम। और सहाबा ने मजमुए में से एक शख्स को ऊँट की रकम अदा की और सहाबा कराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ऊँट की रकम अदा करके चले गए। रिवायत में है कि हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला ने तमाम इंसानों से खूबरू और सबसे ज़्यादा अखलाक वाला बनाया था। हमारे हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अखलाक, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आदात वो अखलाक सबसे बेहतरीन थे। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बात करते तो वकार छा जाता। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुस्कुराते तो नूर छा जाता। और जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुस्कुराते तो आपके दांतों से एक रोशनी निकलती। कोई भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आँखों में आँखें डालकर बात नहीं कर सकता था। कोई भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आँखों में देखकर बात नहीं कर सकता था।
حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے تمام انسانوں سے بہتر، تمام انسانوں سے زیادہ اخلاق والا بنایا تھا۔ ہمارے حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم جیسا کوئی اخلاق والا اس دنیا میں موجود نہیں ہے۔ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، تم میں سے بہترین شخص وہ ہے جو زیادہ اچھے اخلاق والا ہو اور اپنے گھر والوں کے ساتھ اچھا سلوک کرنے والا ہو، اور میں تم میں سب سے زیادہ اچھے اخلاق والا ہوں، اور میں تم میں سب سے زیادہ اپنے گھر والوں کے ساتھ اچھا سلوک کرنے والا ہوں۔ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں بلند اخلاق اور اچھے اخلاق رکھنے کی ترغیب دی ہے۔ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے کہ دین تو اخلاق سے پھیلتا ہے۔ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم بہترین اخلاق والے تھے۔ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے غلام حضرت زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد فرماتے ہیں کہ میں نے حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی قربت میں بہت زیادہ عرصہ گزار دیا اور میں ان کا غلام رہا، میں ان کا غلام تھا، لیکن حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کا رویہ میرے ساتھ بہت زیادہ بہترین تھا۔ اپنے گھر والوں کی طرح حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم میرے ساتھ بہترین رویہ اختیار کرتے تھے۔ جب میں حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس غلام بن کر رہتا تو حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی کسی چیز سے مجھے نہیں روکا، کبھی کسی چیز کے لیے مجھے نہیں ٹوکا، نہ مجھ سے زور میں بات کی، نہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے یہ فرمایا کہ زید تم نے ایسا کیوں کیا، زید تم نے ایسا کیوں نہیں کیا، نہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے کبھی جھڑکا، نہ ہی مجھ سے کبھی غصے سے بات کی۔ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم بہترین اخلاق والے تھے اور اپنے غلاموں کے ساتھ بھی بہترین اخلاق سے پیش آتے تھے۔ ایک مرتبہ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ پہلی مرتبہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم سے ملے تو حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا تمہیں کیا ہوا؟ تو حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ارشاد فرمایا، میں تمہیں اپنا دکھ، اپنی تکلیف کیوں بتاؤں، تم میرے لیے کچھ بھی نہیں کر سکتے۔ تو حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم وہاں سے جانے لگے۔ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کو جاتے دیکھ کر حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، دیکھا میں نے تمہیں کہا تھا نا کہ تم میرے لیے کچھ بھی نہیں کر سکتے، جاؤ جاؤ، میرا اس دنیا میں کوئی نہیں ہے۔ تو حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم واپس حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس آئے اور حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کھجوریں کھلائی اور اپنے ہاتھوں سے دودھ پلایا، اور حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جگہ ایک غلام کی جگہ ہمارے آقا حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی جگہ رات بھر چکی پیسی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے رات بھر حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جگہ چکی پیسی، اور صبح حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دیکھا کہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک غلام کے لیے چکی پیسی، ان کا اس طرح خیال رکھا، ان کے ساتھ اس طرح کا بہترین سلوک فرمایا۔ تو حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق سے متاثر ہو گئے اور انہوں نے اسلام قبول کر لیا۔ اسی طرح کی اسلامک ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک اور شیئر بھی ضرور کریں۔ آپ کا بہت بہت شکریہ۔ چلیے ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔